नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इजहार एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। आइए देखते हैं 12 अक्टूबर के स्पीड न्यूज़। तेलंगाना हुकूमत ने इंदिरा मकानात स्कीम को तेज़ी से रूबे अमल लाने के लिए पैनल तश्कील दिए हैं। रियासती हुकूमत ने रियासत भर में इस स्कीम को मौसर तरीके से नाफिज करने के लिए ग्राम पंचायत और म्यूनसिपल वार्ड की सतह पर इंदिरा कमेटियाँ तश्कील दी हैं। पहले मरहले में रियासती हुकूमत ने 4.5 लाख इंदिरा घरों की तामीर के लिए हर इस्तिफादा कुनंदन को 5 लाख रुपए की माली इमदाद देने का फैसला किया है। हुकूमत ने इस सिलसिले में अहकाम जारी किए। BRS हुकूमत 2BH की हाउसिंग स्कीम की जगह इंदिरा घरों की तामीर इसकी 6 गारंटियों के हिस्से के तौर पर असम्बली इंतखाबी मुहिम के दौरान कांग्रेस के बड़े वादों में से एक था। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने 11 मार्च को भद्राचलम में इस स्कीम का बाकायदा आगाज किया था। सदर मजलिस असदुद्दीन ओवैसी ने इस एहसास का इजहार किया कि कांग्रेस तने तनहा वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी बीजेपी को शिकस्त नहीं दे सकती, इसलिए मुल्क की अजीम कदीम पार्टी को कामयाबी के लिए सबको साथ लेकर चलना चाहिए। विकाराबाद में एक जलसे-आम से खिताब करते हुए असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि अगर पार्लियामेंट में वक्फ तरमीम बिल को मंजूरी मिल जाती है और उसे कानूनी शक्ल दी जाती है तो इससे मुल्क में समाजी अदम इस्तेहकाम फैलेगा। AIMIM के सदर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि सेकुलर जमात ने मुझ पर इंतखाबात में मुखालिफ बीजेपी वोटों को तकसीम करने का इल्जाम आयद करती है, लेकिन ये वो बताएं कि हरियाणा में कांग्रेस किस तरह हारी है जबकि मजलिस ने वहां अपने उम्मीदवार नहीं ठहराए थे। पस पर्दा कांग्रेस का तस्करा करते हुए असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि बीजेपी को शिकस्त देने के लिए मुल्क की कदीम सियासी जमात को सबको साथ लेकर चलना होगा। उन्होंने पूछा कि वो बीजेपी हरियाणा कैसे जीती है जबकि वहां मैं नहीं था। बसूरत दीगर वो मुझे बी टीम कहते, लेकिन वो वहां हार गए। तेलंगाना के वजीर बराए हाउसिंग पोंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी ने कहा कि तेलंगाना तेल पाम की काश्त के लिए इंतहाई मौजू है। उन्होंने ऐलान किया कि रियासती ऑयल फेडरेशन पाम ऑयल की काश्तकारी और रियासत भर में तोसी को बढ़ा देगी। विजयदशमी के दिन के मौके पर मरकजी मुमलिकती दाखिला बंडी संजय ने एक मुस्तहकम समाज की तामीर के लिए तमाम को मिलकर काम करने की ख्वाहिश की। उन्होंने बीजेपी लीडरों के साथ करीमनगर जिले में पूजा की। बाद मीडिया से बात करते हुए उन्होंने तमाम को विजयदशमी की मुबारकबाद दी। उन्होंने कहा, हमें खुदगर्जी को छोड़कर एक ताकतवर माशरे की तामीर के लिए मिलकर काम करने की जरूरत है। हमें माजी में होने वाली अच्छी और बुरी चीज़ों का तक़ाबुल करना चाहिए और अच्छी चीज़ों के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि हर किसी को अच्छे ख्यालात रखना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की क़ियादत में ताकतवर हिंदुस्तान की तामीर के प्रोग्राम बगैर किसी रुकावट के कामयाब होने चाहिए। उन्होंने कहा कि वो चाहते हैं कि हिंदुस्तान को विश्व गुरु बनाने की मोदी की कोशिशें रंग लाएं। उर्दू मीडियम से तालीम हासिल करने वालों का मुस्तकबिल रोशन है। मादरी ज़बान में तालीम हासिल करना बहुत ही आसान और फ़ायदेमंद साबित होता है। डिग्री कामयाब और 10वीं जमात तक तालीम हासिल करने वाली तालिबान ने सरकारी SGT टीचर की मुलाजिमत हासिल कर ली। तफसीलात के मुताबिक समीना बेगम ने जमात अव्वल ता दहुम गवर्नमेंट हाई स्कूल ईदी बाजार बंडलागुड़ा मंडल से उर्दू मीडियम में तालीम हासिल की और 2013 में SSC कामयाब किया। समीना बेगम के वालिद जनाब शेख मुमताज़ अहमद किराना दुकान चलाते हैं। वालिदा मोहतरमा शमशाद बेगम जिन्हें खुद मौलिमा बनने की ऐन ख्वाहिश थी, इनकी ख्वाहिश पूरी न हो सकी, लेकिन इनकी ये तमन्ना थी कि इनकी दुख्तर टीचर बने और सरकारी मुलाजिमत हासिल करे। इनका ख्वाब शर्मिंदा ताबिर हुआ। उन्होंने DSC इम्तिहान 2024 में शिरकत की और इन्हें रैंक हासिल हुआ। चारशंबा 9 अक्टूबर को 2024 को लाल बहादुर स्टेडियम में मुनाकिदा तकरीब में अपना तकर्रुरनामा हासिल किया। इस तकरीब में वज़ीर आला जनाब रेवंत रेड्डी ने मुंतखब असातिज़ा को तकर्रुरनामे हवाले किए। बेटी को सरकारी मुलाजिमत का तकर्रुरनामा मिलने पर वालिद शेख मुमताज़ अहमद और वालिदा शमशाद बेगम खुशी से फूले ना समा सके। इनकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए और इन दोनों ने इसे महज अल्लाह का फजल व करम करार दिया और कहा कि इनकी बेटी ने जानिबशानी से मेहनत की, अल्लाह ने कामयाबी अता फरमाई है। तेलंगाना के फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट के अहदेदारों ने अपने छापों को करीमनगर में वसअत देते हुए 10 और 12 अक्टूबर को कस्बे के मुख्तलिफ खाने पीने की दुकानों पर धावों के दौरान मुतअद्दिद खिलाफवर्जियाँ पाई गईं। करीमनगर के मैत्री होटल में फूड सेफ्टी की संगीन खिलाफवर्जियाँ पाई गई। इनका बावर्ची खाना बेशुमार छतों को मकड़ियों के जालों और मकड़ियों से जकड़ी हुई है, जिससे तेल जमा हो रहा है। बावर्ची खाने में भी स्टोर एरिया और कुकिंग एरिया में गैर सेहतमंद हालात थे। खाना पकाने की जगह के करीब खुले कूड़ेदान के साथ नीम पकी हुई अशिया खुर्दनोश को मक्खियों के सामने रखा गया। बस रोक कर खवातीन के आधार कार्ड चेक करने पर मुसाफिरीन ने कंडक्टर पर बरहमी का इजहार किया। तेलंगाना में RTC बसों में मुफ्त सफर की सहूलत से फायदा उठाने के लिए आधार कार्ड दिखाना खवातीन के लिए लाजमी करार दिया गया। इसी के हिस्से के तौर पर गुज़िश्ता रोज नलगुंडा जिले के चिन्ना तुमुलागुड़म गाँव में बस को रोक कर आधार कार्ड की जाँच की जा रही थी, जिसमें बस में सवार दीगर मुसाफिरीन ने एतराज़ किया क्योंकि बस को रोकने पर सवाल उठाने पर बरहमी जाहिर की गई थी। उन्होंने कहा कि हमें आपकी मुफ्त बस नहीं चाहिए। जब मुसाफिरों ने कहा कि हम ये मामला RTC के मैनेजिंग डायरेक्टर VC सज्जनार के इल्म में लाएंगे तो हुकाम ने अपना रवैया बदल दिया।
حیدرآباد کے جوبلی ہلز کے علاقے لوٹس پونڈ کے قریب ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا جہاں ایک نوجوان خاتون کو سڑک پر برہنہ اور بے ہوشی کی حالت میں پایا گیا۔ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ وہ نشہ کسی اور غیر قانونی شے کی زیر اثر تھی۔ مقامی افراد نے اسے دیکھ کر فوراً پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس موقع پر پہنچ کر خاتون کو بے ہوشی کی حالت میں پایا اور فوری طور پر 108 ایمبولینس کے ذریعے سے اسپتال منتقل کیا گیا۔ پولیس کا شبہ ہے کہ 30 سالہ خاتون کے ساتھ زیادتی کر کے اسے سڑک پر چھوڑ دیا گیا ہو۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے واقعے کی مکمل تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ خاتون کی شناخت ابھی نہ ہو سکی اور پولیس اس واقعے کے مزید حقائق معلوم کرنے میں مصروف ہے۔ کانگریس صدر ملکاراجن کھڑگے نے ہفتے کے دن الزام عائد کیا کہ بی جے پی دہشت گردوں کی پارٹی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس پارٹی کے قائدین ہجومی تشدد، قبائلیوں کی عصمت ریزی اور درجہ فیری ذاتوں پر پیشاب کرنے جیسے واقعات میں ملوث ہوتے ہیں۔ انہوں نے یہ ریمارکس ڈپٹی چیف منسٹر مہاراشٹر دیویندر فڈنویس کے اس تبصرے کے بارے میں پوچھنے پر کیے کہ کانگریس اربن نکسلی گینگ کی تائید کرتی ہے۔ کھڑگے نے کہا کہ بی جے پی چند دن سے خاموش تھی لیکن کچھ زندگی ملتے ہی پھر اپنی پرانی ڈگر پر واپس آ جاتی ہے۔ کھڑگے ہریانہ اسمبلی الیکشن میں بی جے پی کی جیت کا حوالہ دے رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ دانشوروں کو اربن نکسل کہنا بی جے پی کی عادت بن گئی ہے۔ کانگریس نے کہا کہ مودی حکومت ریلوے حادثات کو روکنے میں ناکام ہو رہی ہے اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ گزشتہ 4 مہینوں میں 55 ریلوے حادثات میں کئی لوگوں کی جانیں گئیں اور کئی لوگ زخمی ہوئے ہیں۔ کانگریس کی جنرل سیکرٹری پرینکا گاندھی واڈرا نے کہا ملک میں ٹرین حادثات اس قدر عام ہو گئے ہیں کہ ایک کے بعد ایک ٹرین حادثہ ہونے کے باوجود حکومت کی طرف سے نہ تو کوئی جواب دہی طے کی جا رہی ہے نہ ہی کوئی کارروائی کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے کروڑوں عام لوگ خوف اور افراتفری کے پہیوں پر چلنے والی ٹرینوں میں اپنی جان ہتھیلی پر لے کر سفر کرنے پر مجبور ہیں کیونکہ حکومت نے محفوظ ٹرین سفر کی ذمہ داری سے منہ موڑ لیا ہے۔ تمل ناڈو میں میسور دربھنگا ایکسپریس کے ساتھ ایک بار پھر بالاسور اڈیشہ جیسا حادثہ ہوا۔ مہینوں سے جاری یہ رجحان کب رکے گا، کب جواب دہی طے ہوگی؟ کانگریس پارٹی نے اپنے آفیشیل ٹویٹر پیج پر لکھا مودی حکومت میں ہر ماہ 11 ٹرین حادثے ہوتے ہیں۔ اس حکومت کے 126 دنوں میں 55 ریلوے حادثات ہوئے جن میں 21 افراد ہلاک اور 131 سے زائد زخمی ہوئے ہیں۔ اسمبلی انتخابات میں جیت کا سہرا پارٹی کارکنوں اور عوام کے سر باندھتے ہوئے نیشنل کانفرنس صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کہا کہ لوگوں کے اشتراک اور تعاون کے بغیر یہ تاریخی جیت کسی بھی صورت میں ممکن نہیں تھی۔ انہوں نے کہا کہ نیشنل کانفرنس واحد ایسی سیاسی جماعت ہے جو یہاں کے عوام کی آبائی جماعت ہے اور جس کی جڑیں تینوں خطوں کو کونے کونے میں پیوست ہیں۔ انہوں نے پارٹی کے نومنتخب ممبران اسمبلی پارٹی عہدیداروں کارکنوں پر زور دیا کہ وہ خود کو عوام کے لیے وقف رکھے۔ جموں و کشمیر کے عوام نے گزشتہ 10 سال سے جن کٹھن مشکلات کا سامنا کیا ان سے نجات دلانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ فاروق عبداللہ نے کہا کہ کشمیری عوام نے گزشتہ 10 سال خصوصاً گزشتہ 5 سال سے جو کچھ سہا ہے وہ ایک درد بھری داستان ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان برسوں کے دوران حکومت کا ہر ایک فیصلہ عوام مخالف ہوتا تھا، نیز عوام کو حالات کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اللہ کے فضل و کرم سے طویل غیر جمہوری نظام کا دور ختم ہو گیا۔ اب مٹھی بھر افراد کے بجائے 90 ممبران اسمبلی لوگوں کے مسائل و مشکلات سننے اور ان کا سدباب کرنے کے لیے دستیاب ہوں گے۔ کانگریس قائد پون کھیڑا نے آر ایس ایس سربراہ موہن بھاگوت کے اس ریمارک پر ہندوؤں کا کمزور ہونا ایک جرم ہے اور یہ ظلم و زیادتی کو دعوت دیتا ہے، پر اپنے رد عمل میں کہا کہ ہر کسی کو طاقتور ہونا چاہیے، دستور سبھی کو بااختیار بناتا ہے، وہ ہندوؤں یا مسلمانوں کے بیچ بھید بھاؤ نہیں کرتا۔ انہوں نے کہا کہ موہن بھاگوت کو چاہیے کہ اپنے ریمارکس کے آخر میں جے سمویدھان دستور کی جے کہا کرے۔ موہن بھاگوت کے اس بیان پر مزید تبصرہ کرتے ہوئے سازشوں کی وجہ سے ہندوستان کی ترقی میں رکاوٹ پیدا ہو رہی ہے، پون کھیڑا نے ریمارک کیا کہ ہاں میں نے سنا ہے کہ بیرین گروپ اس میں ملوث ہیں، وزیر اعظم نریندر مودی کو اس کا جواب دینا چاہیے۔ موہن بھاگوت جی کہتے ہیں کہ دنیا بھر کے ہندو متحد ہو جائیں تو پھر اسد الدین اویسی کے پارلیمنٹ میں فلسطین کا ذکر کرنے پر اعتراض کیوں؟ جمعہ کو تمل ناڈو کے کاورائی پٹائی میں میسور سے دربھنگا جانے والی بھاگمتی ایکسپریس کے ایک مال گاڑی سے ٹکرانے اور 12 ڈبوں کے پٹریوں کے ادھر جانے کے بعد 18 ٹرینیں منسوخ کی گئیں، جبکہ راحت رسانی کے کام جاری ہونے کے سبب متعدد ٹرینوں کے رخ تبدیل کیے گئے۔ انڈین ریلوے نے تصادم کے بعد اعلیٰ سطحی تفتیش کا حکم جاری کیا، جبکہ نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی NIA نے حادثے کی وجہ معلوم کرنے کے لیے تفتیش کر رہی ہے۔ الہ آباد ہائی کورٹ نے ایک شخص کے خلاف جہیز کے لیے ہراساں کرنے کے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ الزامات ممکنہ طور پر جوڑے کے درمیان ذاتی جھگڑوں کی وجہ سے تھے۔ ایک حالیہ فیصلے میں جسٹس انیش کمار گپتا نے پرانجل شکلا اور دیگر کے خلاف مقدمے کو خارج کر دیا ہے۔ یہ پایا کہ FIR اور گواہوں کے بیانات میں پیش کیے گئے ثبوت جہیز کے لیے ہراساں کرنے کے دعووں کی حمایت نہیں کرتے۔ عدالت نے نوٹ کیا کہ بنیادی الزامات جوڑے کے جنسی تعلقات اور بیوی کے بعد جنسی عمل سے انکار کے گرد مرکوز تھے۔
मुंबई एक्वा लाइन या मेट्रो 3 सर्विसेज जिन्होंने 4 अक्टूबर को काम करना शुरू किया था को लचक के इब्तदाई इम्तिहान का सामना करना पड़ा क्योंकि मूसलाधार बारिश की वजह से कलीना मेट्रो स्टेशन पर अहम लीकेजेस पैदा हुए। मुसाफिरों शहरियों ने सोशल मीडिया पर अपनी मायूसी का इजहार किया। पानी भरे स्टेशन की तस्वीर और वीडियो शेयर करते हुए इंफ्रास्ट्रक्चर की पायदारी और तैयारी के बारे में तशवीश का इजहार किया। मेट्रो 3 लाइन जो कि मुंबई के पब्लिक ट्रांसपोर्ट नेटवर्क के एक अहम इजाफा है, शहर की ट्रैफिक की भीड़भाड़ को कम करने के लिए मुतवक्की थी। तहम इसके काम के चंद ही दिन बाद कलीना स्टेशन पर होने वाले रसाओं ने इस प्रोजेक्ट पर सवालिया निशान लगाया है। मुंबई मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने इस प्रोजेक्ट को गेम चेंजर, जदीद तरीन सहूलियात और बगैर किसी रुकावट के सफर के तजुर्बे का दावा किया था। शारजा जाने वाले तैयारे में तकनीकी खराबी, 140 मुसाफिरीन को लेकर 3.5 घंटे तक तैयारा फिजा में लगाता रहा चक्कर। रियासत तमिलनाडु से शारजा जाने वाली एयर इंडिया के तैयारे की तिरुचि हवाई अड्डे पर कामयाबी के साथ इमरजेंसी लैंडिंग हुई। इस बारे में मुसाफिरों को कोई इत्तला नहीं दी गई। मुसाफिरों को बताया गया कि मामूली तकनीकी खराबी थी। दूसरी जानिब तैयारे में सवार मुसाफिरों की जान बचाने के लिए पायलट बादलों के दरमियान जद्दोजहद कर रहे थे। इत्तलात के मुताबिक एयर इंडिया एक्सप्रेस की परवाज नंबर 613 तिरुचि हवाई अड्डे से शाम 5:30 बजे उड़ान भरी। टेक ऑफ के फौरन बाद पायलट को लैंडिंग गियर के हाइड्रोलिक सिस्टम में खराबी का पता चला। इसके बाद हंगामी लैंडिंग की इजाजत मांगी गई। तैयारे ने 3 घंटे से ज्यादा हवा में चक्कर लगाकर इंजन इस्तेमाल किया। एयरपोर्ट पर हंगामी लैंडिंग की तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई। फायर टेंडर्स के अलावा 20 से ज्यादा एम्बुलेंस तैनात थे। मुल्क की 500 सरकर्दा कंपनियों में नौजवानों को इंटर्नशिप फराहम करने की हुकूमत की स्कीम पीएम इंटर्नशिप स्कीम आज शाम 5 बजे रजिस्ट्रेशन के लिए खोल दी गई। आप पीएम इंटर्नशिप पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करके मुल्क की बड़ी कंपनियों में इंटर्नशिप हासिल कर सकते हैं। ये स्कीम का पायलट है जो कॉर्पोरेट उमूर की वजारत के तहत चलाई जा रही है। उसके बाद इस स्कीम को पूरी तरह से खोल दिया जाएगा। इसके तहत 5 करोड़ नौजवानों को इंटर्नशिप फराहम करने का हदफ मुकर्रर किया गया। और इस स्कीम के तहत हिंदुस्तान की टॉप 500 कंपनियों में 12 माह की इंटर्नशिप का मौका मिलेगा, जहां बेहतरीन लोगों से सीखने का मौका मिलेगा। इंटर्नशिप की रकम 5,000 रुपये और एक्समत ग्रांट की रकम 6,000 रुपये हरमा दी जाएगी। मीरा रोड के नियंगर पुलिस स्टेशन के बाहर जुमा के रोज एक अलमनाक वाकया पेश आया, जहां 37 साल शख्स नदीम खान ने अपने अलहदा रहने वाली बीवी 36 साल अमरीन खान को बच्चों की हवालगी के तनाज़े पर कत्ल कर दिया। नदीम जो एक इंटीरियर डेकोरेटर और फर्नीचर की दुकान का मालिक है, जुर्म करने के बाद जालिम शौहर ने खुद को पुलिस के सामने खुद सुपुर्द कर दिया। नदीम और अमरीन 2 साल कबल अलग हो गए थे। अलहदगी के बाद अमरीन बांद्रा मुंतकिल हो गई, जबकि इनके 2 बच्चे 12 साल बेटी और 2 साल बेटा नदीम के साथ मीरा रोड में रहते थे। 18 माह कबल अमरीन ने अपनी बच्चों की हवालगी के लिए थाने कोर्ट से रुजू किया था, जिसका फैसला अमरीन के हक में हुआ था। सास और बहू की इज्तिमाई इस्मत रेजी का शर्मनाक वाकया रियासत आंध्र प्रदेश में पेश आया। पुलिस राय के मुताबिक सत्यासाई जिले के चिलामतूर में नामालूम अफराद ने चाकू की नोक पर यह शर्मनाक हरकत की। राय के मुताबिक रियासत कर्नाटक के बेलारी से ताल्लुक रखने वाले खानदान के 4 अफराद, जिनमें बेटा, बहू, सास और ससुर शामिल हैं, काम की तलाश में मौजू पहुंचे। वो एक तामीराती इमारत के पास वॉचमैन और दीगर काम करते वहीं मुकीम थे। कल 4 नामालूम अफराद 2 मोटरसाइकिलों पर वहां पहुंचे। उन्होंने तामीराती मकाम पर मौजूद सास और बहू की नोक पर चाकू की नोक पर धमकाकर इज्तिमाई इस्मत रेजी की। इस दौरान बीच बचाव के लिए आने पर मुलजिमीन ने बाप और बेटे को धमकाया और वहां से फरार हो गए। बाददा इस सिलसिले में पुलिस से शिकायत की गई। जिले एसपी रत्ना ने मकाम वाक़े का मुआयना किया और मुलजिमीन को गिरफ्तार करने के लिए खुसूसी टीमें तश्कील दी गई हैं। मशरिक़ वस्ता में जारी कशीदगी के दौरान ईरान हफ्ते के रोज शदीद साइबर हमलों का शिकार हुआ, जिसने मुल्क की तकरीबन 3 महकमों को मुतासिर किया। उसके जौहरी तंसीबात को भी निशाना बनाया। यह हमला ऐसे वक्त में हुआ जब इसराइल ने 1 अक्टूबर को ईरान की 200 मिसाइल हमले के जवाब में शदीद रद्द अमल देने का अज़्म किया था, जबकि गजा तनाज़े के बायस मगरबी एशिया में कशीदगी लबनान तक फैल चुकी है। ईरान की सुप्रीम साइबर स्पेस काउंसिल के साबिक सेक्रेटरी फिरोजाबादी ने ईरान इंटरनेशनल को बताया, मुल्क की 3 हुकूमती शाखें, अदलिया, मुक़न्नना और इंतजामिया शदीद साइबर हमलों का शिकार हो चुकी है और उनका डेटा चोरी कर लिया गया। उन्होंने मजीद कहा कि हमारे जौहरी तंसीबात को भी निशाना बनाया गया। इसी तरह ईंधन की तकसीम, बल्दियाती नेटवर्क, नकल हमल के निज़ाम, बंदरगाहों, दीगर शोबों पर भी हमलों का शिकार हो चुके हैं। ये मुल्क भर में मुख्तलिफ शोबों पर होने वाले हमलों की एक तवील फहरिस्त का हिस्सा है।
اسرائیل نے لبنان میں اپنی جنگ شروع کرنے کے ساتھ ہی لبنانی دارالحکومت بیروت میں بدترین بمباری کے لیے امریکی بموں کا استعمال کیا ہے۔ معلوم ہوا ہے کہ جمعرات کے روز اسرائیل نے حزب اللہ کے ایک اہم رہنما کو بیروت میں قتل کرنے کے لیے بدترین بمباری کا سہارا لیا اور اس دوران امریکی ساختہ بم استعمال کیے۔ اس بمباری میں حزب اللہ رہنما کو قتل کرنے میں اسرائیلی فوج کامیاب نہ ہو سکی، البتہ 20 سے زائد لبنانی شہریوں کو قتل اور شہید اور 117 کو زخمی کرنے میں کامیاب رہی۔ برطانوی اخبار گارڈین کے مطابق بیروت میں استعمال ہونے والا خوفناک بم امریکی ساختہ تھا۔ وال اسٹریٹ جرنل کی ایک رپورٹ کے مطابق ایران نے خلیج میں اپنے عرب پڑوسیوں اور امریکی اتحادیوں کو سخت انتباہ جاری کیا اور خبردار کیا ہے کہ اگر ان کی سرزمین یا فضائی حدود کو ایران پر کسی بھی ممکنہ حملے میں اسرائیل کی مدد کے لیے استعمال کیا گیا تو سخت جوابی کارروائی کی جائے گی۔ خفیہ سفارتی چینلز کے ذریعے دی جانے والی انتباہ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، اردن اور قطر جیسی اہم تیل کی دولت سے مالا مال ریاستوں کو نشانہ بناتی ہے جو تمام امریکی فوجی دستوں کی میزبانی کرتے ہیں۔ ریپبلکن پارٹی کے امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی صدارتی انتخابی مہم کے دوران سنسنی خیز تبصرے کیے۔ انہوں نے امریکہ میں غیر قانونی تارکین وطن پر تنقید کی۔ انہوں نے سنسنی خیز تبصرے کیے کہ اگر وہ اگلے الیکشن میں صدر منتخب ہوئے تو امریکی شہریوں کو قتل کرنے والے تارکین وطن کو سزائے موت دیں گے۔ ٹرمپ نے یہ تبصرے کولوراڈو کے علاقے اورورا میں ایک انتخابی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہے۔ ہندوستان نے ہفتہ 12 اکتوبر کو کہا کہ اس نے درگا پوجا کے پنڈال پر مبینہ حملے اور بنگلہ دیش کے کالی مندر میں چوری کے بارے میں سنگین تشویش کے ساتھ نوٹ کیا، جیسا کہ اس نے ڈھاکہ سے ہندوؤں کی حفاظت اور سلامتی کو یقینی بنانے کی درخواست کی ہے۔ پڑوسی ملک میں اقلیتوں اور ان کی عبادتگاہوں پر حملے کی مذمت کی۔ ایک بیان میں وزارت خارجہ ان واقعات کو افسوسناک واقعات قرار دیا۔ مسٹر آف ایکسٹرنل افیئرز نے کہا، ہم نے ڈھاکہ کے تانتی بازار میں ایک پوجا منڈپ پر حملے اور ستکھیرا میں جیجیشوری کالی مندر میں ہونے والے چوری کو سخت تشویش کے ساتھ نوٹ کیا ہے۔ ایران کے اعلیٰ کمانڈر اسماعیل قاانی اسرائیلی انٹیلیجنس کے ساتھ روابط کے لیے شبہات کے دائرے میں ہیں۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے پاسداران انقلاب کے ایلیٹ قدس فورس کے کمانڈر اسماعیل قاانی زندہ ہے، تاہم تفتیش کے لیے زیر نگرانی ہے کیونکہ ایرانی حکام سیکیورٹی کی اہم خلاف ورزیوں کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق قاانی نے لبنان کا دورہ اس وقت کیا جب اسرائیل کی جانب سے ملک پر فضائی حملے تیز کیے گئے تھے، جس میں بیروت میں حسن نصر اللہ سمیت حزب اللہ کے سرکردہ رہنماؤں کی کامیابی سے نشانہ بنایا گیا تھا۔ تازہ رپورٹس اب بتاتی ہیں کہ قاانی زندہ اور محفوظ ہے، تاہم اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد کے ساتھ اس کے روابط کے شبے کی طرف تفتیش کی جا رہی ہے۔ یہ تھی ناظرین آج کی اسپیڈ نیوز۔ دیجیے اجازت محمد اظہار کو، ملتے ہیں اگلے اسپیڈ نیوز میں۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔